बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं द नैरेटिव। मेरा नाम है उबैद शाह। चांद रात है, मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा मंडियों के अंदर गहमा गहमी है। तमाम मुसलमान जो हैं वो जा रहे होंगे इस वक्त मंडियों में। जो है वो रश तो खचा खच भरा हुआ है। कोई जो है वो बकरे ले रहा है, कोई दुम्बे ले रहा है, कोई गाय ले रहा है। तो ज़ोरों शोर से ख़रीदारी जारी है, लेकिन अपनी जेबों का ख्याल आप लोगों ने ज़रूर रखना है। ये हमारी एक पब्लिक सर्विस मैसेज है जो हम देना चाह रहे थे कि मुल्क में सियासत तो देखिए, आप लोगों को पता है कि सियासत तो चल ही रही है, लेकिन सियासत के साथ साथ ये एक इस्लामी दीनी फरीज़ा है जो सर अंजाम देने के लिए तमाम मुसलमान जो हैं वो पाकिस्तान के, हम पाकिस्तान में मौजूद हैं तो ज़ाहिर है पाकिस्तान की बात करेंगे, वैसे तो पूरी दुनिया के अंदर आज मिडल ईस्ट में और यूरोप के अंदर तो कुर्बानी का फरीज़ा अदा कर दिया गया है लाखों मुसलमानों की जानिब से, करोड़ों बल्कि। तो पाकिस्तान में कल हमारे पास हमारे यहाँ ये बकरा ईद है। अब आपको मज़े की बात बताएं, एक पॉलिटिकल जो आपको एक सिचुएशन है वो बताते हैं। आपको पता है, चाहे ईद हो, बकरा ईद हो, रमज़ान हो या कोई भी दिन हो, कोई भी त्यौहार हो, उसके अंदर इमरान खान साहब अगर खबर में ना हो तो आपको पता है वो फ्लेवरलेस होती है चीज़। इमरान खान साहब के हवाले से एक बड़ी मज़े की बात कही है नून लीग के एक सीनियर रहनुमा है। वो कहते हैं, नाम उनका आपको मैं आगे चल के बताता हूँ, कहते हैं जी इमरान खान को 5 साल जेल में रखेंगे तो ही मुल्क तरक्की करेगा। अब आप ये सोचें कि खान साहब तो जेल में रहते हुए उन्होंने इतना ज़्यादा टफ टाइम दिया हुआ है सबको कि हुकूमत भी खौफजदा है, और जितनी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं मेरे ख्याल से वो सारी खौफजदा हैं। इमरान खान साहब तो जेल में बैठकर जो है वो सारी गेम को प्लॉट कर रहे हैं, तमाम अपने पत्ते खेल रहे हैं, कहां पर किस वक्त में कौन सा कार्ड खेलना है वो इमरान खान साहब को बहुत अच्छे से पता है। और शेख रशीद साहब से भी हमारी बात हुई थी, उन्होंने कहा कि अभी तक की मेरे पास यही रिपोर्ट है कि इमरान खान डटा हुआ है, इमरान खान डटा हुआ है और जेल से हाँ उसको मैं बाहर आते हुए नहीं देख रहा, लेकिन वो कॉम्प्रोमाइज नहीं कर रहा किसी भी चीज के ऊपर। अब आप ये सोचें कि ये जो नून लीग के सीनियर रहनुमा हैं, ये जो ये कह रहे हैं कि जी लोग कहते हैं मुल्क ने तरक्की करनी है तो बानी पीटीआई इमरान खान को 5 साल जेल में रखें। अब ये कौन से लोग हैं भाई? बहरहाल जोन से भी लोग हैं, ये बड़ी एक अजीब सी कंट्रोवर्शियल सी स्टेटमेंट उन्होंने दी है कि जो भी है मुल्क के मकबूल तरीन लीडर हैं इमरान खान साहब, एक अच्छे फिलंथ्रोपिस्ट हैं, एक बहुत अच्छे हमारे 92 वर्ल्ड कप के एक हीरो रह चुके हैं, उनकी वैसी भी एक क्रिज्मेटिक पर्सनैलिटी है, वजीर आजम आपके रह चुके हैं, हैंडसम भी उन्हें कहा जाता है, तो हैंडसम भी किसी वजह से कहा जाता है। अगर इमरान खान साहब के ऊपर टिकटॉक्स बनती हैं और एटीट्यूड और स्टेटस वाली टिकटॉक्स बनती हैं, तो मेरे ख्याल से वो बंदा हैंडसम है तो उसके ऊपर टिकटॉक्स बनती हैं। ये हम नहीं कह रहे, ये एज अ जर्नलिस्ट मैं एक अपनी ऑब्जर्वेशन आप लोगों से शेयर कर रहा हूं कि अगर वो बंदा हैंडसम है तो उस पर तभी इतनी ज्यादा उसकी वीडियोस और उसका एक्शन और उसके तमाम जितनी भी एक्टिविटीज हैं, वो यू नेम इट, जितनी भी एक्टिविटीज हैं वो इमरान खान साहब की, वो एटीट्यूड उनका जो है, उनका जो पर्सनालिटी है, क्रिज्मा है, क्रिज्मेटिक पर्सनालिटी है। दूसरी बात सबसे बड़ी देखें, शौकत खानम हॉस्पिटल भी उन्होंने बनाया है, हजारों लोगों का इलाज वहां पर होता है, और बोर्ड एक वहां पर ऐसा इमरान खान साहब ने तश्कील दिया है कि वो खुद इमरान खान साहब की भी सिफारिश वहां पर नहीं चल सकती। सिर्फ एज फैक्टर एक डिफाइंड होता है, या इनके जो डोनर्स होते हैं हमारे देखने में और सुनने में, और हमने जितना कहीं पर सोर्सेज ही जाहिर है बताती हैं, उनसे भी बातचीत हमारी हुई। शौकत खानम के अंदर अगर आप लोगों ने सिफारिश कोई अगर होती भी है ना, तो वो भी मेरिट्स के ऊपर होती है। वो ये नहीं होता कि जी किसी की एज ओवर एज है और वो कैंसर पेशेंट है और वो जाकर अपना इलाज करा लेगा, बिल्कुल भी नहीं। इमरान खान साहब का एक वाकया आपसे शेयर करता हूं, उनके पास उनका अपना बहुत करीबी एक दोस्त आया, एक अजीज आया, उन्होंने कहा कि जी खान साहब मेरे रिश्तेदार हैं, उनका जो है शौकत खानम में इलाज होना है। उन्होंने कहा यार फलां बंदे, मैं, तुम्हें पता है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स है वहां पे और मैं उसमें इंटरवीन नहीं कर सकता, लेकिन हाँ वो बंदा बड़ा करीबी था उनके, तो खान साहब ने कहा चलो मैं बात करके देख लेता हूँ। इमरान खान साहब ने उनसे बात की शौकत खानम में, बात पता नहीं कहां की कहां चली गई, लेकिन जाहिर इंपॉर्टेंट है कि एग्जाम्पल के तौर पे आपको दे रहा हूं, बात बता रहा हूं कि वो फाउंडर है पीटीआई के, तो फाउंडर चेयरमैन है ही, लेकिन जो शौकत खानम है अपनी वालदा के नाम पे उन्होंने शौकत खानम बनाया, उसके इन्होंने उसमें काफी ज्यादा फंड रेजिंग भी की, इंटरनेशनली भी नेशनली भी। तो खान साहब ने काम बड़े सारे किए। उन्होंने बहरहाल फोन किया, फोन के अंदर उन्होंने कहा खान साहब वी आर वेरी सॉरी, वी कैन नॉट एंटरटेन।
खान साहब ने क्लियर कट कह दिया कि हाँ ठीक है, चलो यार, अगर एंटरटेन नहीं कर सकते तो ऑब्वियसली वो मेरिट्स की बात होती है, मेरिट्स के ऊपर खान साहब कॉम्प्रोमाइज नहीं करते। आप लोगों ने देखा वजीर आजम हाउस में भी वो कोई बंदा जाता था तो लोग, बड़े बड़े सहाफी, जैयद सहाफी इस मुल्क के, वो भी जाते थे तो कहते थे यार खान साहब तो एक कप चाय बस आपको जरूर मिलती थी वजीर आजम हाउस में, या 2-4 बिस्किट उसके साथ, वो भी किस्मत से अगर मिल गए तो मिल गए, अदरवाइज आपको वो भी नहीं मिलती। अब आप वजीर आजम हाउस का भी अखराजात देखें, बाकी आप देखें, जाहिर है बहुत ज्यादा कट डाउन करने की कोशिश कर रहे हैं शहबाज शरीफ साहब भी अखराजात जो हैं, लेकिन बात एक ये हो रही है, देखें कि अगर आप इमरान खान साहब के बारे में जो भी कह रहा है कि यार 5 साल इसको जेल में रखेंगे तो ही मामलात बेहतर होंगे, तो फिर जो मज़ाकरात की बातें होती हैं वो मज़ाकरात किससे होंगे, मज़ाकरात कहां पर होंगे, मज़ाकरात की बात कैसे होगी, मुल्क कैसे आगे चलेगा? ये तो देखें ना, उनकी पार्टी एक एग्जिस्ट तो करती है। अगर कोई ये कहे कि नहीं वो -1 हो चुका है और एलिमिनेट हो चुके हैं इमरान खान साहब, तो ये तो बिल्कुल मेरे ख्याल से ना उनके वोटर और सपोर्टर मानने को तैयार हैं, ना बाकी कोई लोग मानने को तैयार हैं। बहुत सारी सहाफी बरादरी भी है, वो भी मानने को तैयार नहीं है। देखिए, लोग इन शॉर्ट मानने को तैयार नहीं है। जितने बड़े बड़े नाकिदीन हैं इमरान खान साहब के, उनसे हमें भी हजार हजार इख्तिलाफात हैं। खान साहब एक चीज पे डट जाएं, अड़ जाएं, वो फिर ये नहीं सोचते इमरान खान साहब के हाँ यार ये बात मैं ठीक कर रहा हूं या गलत कर रहा हूं, इस बात में कोई दो राय नहीं है। खान साहब अगर एक मर्तबा डट जाए एक चीज के ऊपर, वो फिर सोचते नहीं है। बेसिकली उनको राजनीति जो कहते हैं ना, जो पॉलिटिक्स है, पॉलिटिक्स खान साहब ने नहीं सीखी, उनको नहीं आती। अब अगर वो वहां पर बैठ के खलनायक हो गए हो अडियाला जेल के अंदर, तो हम कुछ नहीं कह सकते। जैसे मोअज़्ज़ज़ आपके जज साहिबान ने भी सुप्रीम कोर्ट में ये नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस के अंदर इमरान खान साहब वीडियो लिंक के जरिए पेश हुए, तो उनको चीफ जस्टिस साहब ने ये भी कहा, मुस्कुराते हुए कहा कि खान साहब हमें लगता है आप काफी मैच्योर हो गए हैं जेल में जाकर। तो खान साहब भी इसके ऊपर मुस्कुराए। मुस्कुराहटों का ये जो तबादला था बिटवीन द चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान एंड इमरान खान चेयरमैन पीटीआई, दैट वाज वेरी लवली। हम लोगों ने सुना था, उसके बाद एक 16 मिनट की ऑडियो लीक भी आई इमरान खान साहब की, और ये अच्छी चीज है। देखें, मैं यही कहूंगा कि जो 16 मिनट की ऑडियो थी उसके अंदर कोई भी चीज सयाको सबाक से हट के पेश नहीं की गई। उस तमाम की तमाम ऑडियो वही वाली थी जो इन्होंने उसके अंदर जो ट्रांसक्रिप्ट उसका सारा पेश किया गया, जो रिपोर्ट की गई, वो सारी की सारी एज इट इज पेश की गई। अच्छा जी, ये अब कौन से अजीम हमारे सितारे हैं, हमारे सीनियर रहनुमा हैं, उन्होंने जो किसने कहा ये आपको बताते हैं। वफाकी वजीर बराए मनसूबाबंदी एहसन इकबाल साहब, मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा हैं, उनका कहना है जी कि लोग कहते हैं मुल्क में तरक्की करनी है तो बानी पीटीआई को 5 साल जेल के अंदर ही रखें। एहसन इकबाल ने अपने एक बयान में कहा कि बानी पीटीआई इमरान खान की सियासत इंतशार और फसाद की सियासत है और मुल्क अदम इस्तेहकाम और बेयकीनी की सियासत का मुतहम्मिल नहीं हो सकता, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन हम ये भी नहीं कह सकते कि इसका सिर्फ मौरूद इल्जाम आपने इमरान खान साहब को ही ठहराना है कि वो बाहर आएंगे। देखें, उनका भी एक स्टांस है, उन्होंने एक वो अब तो खैर सिर्फ मैंडेट के ऊपर बात हो रही है, कह रहे हैं मेरे साथ जितना भी जुल्म हुआ है उसको मैं माफ करने को तैयार हूं, लेकिन जो मैंडेट की हमारी बात है, जो बकौल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इमरान खान साहब के और इनकी सीनियर लीडरशिप की जानिब से जो ताबड़तोड़ हमले होते हैं और इल्जामात लगाए जाते हैं कि जी ये मैंडेट हमारा चोरी हुआ है, चोरी किया गया 8 फरवरी के इंतखाबात में, वो हमें वापस लौटाया जाए। अब ये सिचुएशन बड़ी गंभीर है। एक तरफ कहा जाता है जी मुज़ाकरात होंगे, दूसरी जानिब वाइस वर्सा पीटीआई की जानिब से भी कहा जाता है नहीं जी, इमरान खान साहब ने कहा है नून लीग, एमक्यूएम और पीपल्स पार्टी, इनसे कोई मुज़ाकरात की बात नहीं होगी। तो भाई बात किससे होगी फिर? जो आपके मुक्तदिरा हैं, जो मुक्तदिर हल्के हैं आपके, वो सभी जानते हैं, जाहिर है बात तो वहीं पर होगी। अब वहां पर क्या आइस ब्रेकिंग इतनी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कर पाएगी कि उधर जहां पर वो बात करना चाह रहे हैं, क्या वहां पर भी कोई बात सुनने को राजी है या नहीं है? ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। और उस बातचीत के साथ ही मशरूत है इमरान खान साहब की रिहाई और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का आगे ट्रैक के ऊपर चढ़ना। अदरवाइज ऐसा ही होता रहेगा, गिरफ्तारियां होती रहेंगी, केसेस बनते रहेंगे, अदालत खेलते जाएंगे, अदालतों में लिंगर ऑन होते रहेंगे केसेस भी, और कहीं से रिलीफ मिल जाएगा, दोबारा से वो चैलेंज हो जाएगा, चैलेंज होगा, फिर उसके ऊपर फैसला कुछ और आएगा। तो यही सारे मामला चलते रहेंगे। बहरहाल जी, एहसन इकबाल साहब ने मजीद कहा कि इमरान खान और अदलिया फैसला कर लें कि मुल्क को मुज़ाकरात और अमन से आगे लेकर जाना है या इंतशार फैलाना है। हुकूमत 5 साल पूरे करेगी, एस्टेब्लिशमेंट को भी समझ आ चुकी है। ये एक एहसन इकबाल साहब का बड़ा स्टेटमेंट है जी। उन्होंने कहा है कि
عدالت اور عمران خان صاحب. انہوں نے یہ ذکر اس لیے کیا بیسیکلی جو ابھی اب سے کچھ دیر قبل میں نے آپ لوگوں کو بتایا کہ معزز عدالت نے عمران خان صاحب کو کہا تھا کہ آپ جی مذاکرات کریں، کسی اگر ملک کو کوئی نقصان اگر پہنچتا ہے یا انتشار کی طرف کوئی ملک جاتا ہے تو اس کے ذمہ دار ہم ججز نہیں ہوں گے، آپ سیاستدان ہوں گے. آپ سیاستدانوں کو چاہیے کہ آپ لوگ جو ہے وہ بیٹھیں. اور عمران خان صاحب کو اسپیسیفکلی عمران خان صاحب کو انہوں نے کہا کہ آپ ہم سے کہہ رہے ہیں کہ ہم ہی سارا کچھ کریں، تو آپ ادھر خود جائیں پارلیمنٹ میں جا کے، پارلیمان میں جا کے آپ بات کریں. بیسیکلی سین نہ ہر دور کا یہی رہا ہے. عمران خان صاحب نے بھی جنرل باجوہ صاحب کے پاس گود میں بیٹھے رہے اور انہوں نے لوی ڈوی سین چلتا رہا. موقع سارا انہوں نے بھی نہیں جانے دیا ہاتھ سے. ہر دور میں اسٹیبلشمنٹ کا تو کردار رہا ہے. اب لیکن معاملہ یہ ہے کہ دیکھیں دیٹ از فار گڈ آف دا کنٹری. اگر پالیٹیشنز آپس میں بیٹھ کے بات نہیں کریں گے تو obviously اس کے اندر آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دے دیتا ہوں کسی ایک ایریا کی، ایک محلے کی، ایک گلی کی، ایک گاؤں کی، ایک شہر کی، ایک کسی سوسائٹی کی. دو بندے اگر آپس میں کوئی معاملہ مل کے سیٹل نہیں کر رہے تو obviously اس جگہ کا جو کوئی بڑا ہوگا بھائی وہ تو آ کر انٹروین کرے گا. اب عمران خان صاحب بھی کہتے ہیں میں نے ایک جگہ پہ مقتدرہ جو حلقہ ہے، میں آپ کو اسپیسیفک ظاہر ہے یہی بات کہہ سکتا ہوں، عمران خان صاحب بھی وہاں پر بات کرنا چاہ رہے ہیں. لیکن جو احسن اقبال صاحب کہہ رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں جی عدالت کو اور عمران خان صاحب کو اس بات کا فیصلہ کرنا پڑے گا کہ ملک کو انتشار اور فساد کی طرف لے کے جانا ہے یا حالات کو بہتر کرنا ہے. ساتھ ہی میں کہہ دیا کہ نہیں، اپنا مشورہ بھی انہوں نے دیا، تجزیہ دیا اس چیز کے اوپر حالات حاضرہ پہ کہ عمران خان صاحب کو 5 سال تک اگر وہ جیل میں رہے، اور یہ تو حقیقت ہے، اگر عمران خان صاحب 5 سال تک جیل میں رہیں گے تو یہ حکومتی سیٹ اپ چلتا رہے گا. اگر عمران خان صاحب جیل سے باہر آ گئے تو یہ تو انڈرسٹوڈ ہے، لکھی پڑی بات ہے کہ بھائی حکومت تو وہ نہیں چلنے دیتے. تو یہ تو ظاہر ہے اب واقعی میں ٹینشن پریشانی تو ان کی دکھ رہی ہے کہ یہ بھی پریشان ہے. پریشان ہونا بھی چاہیے کیونکہ خان صاحب کے اڈیالہ جیل کے اندر سے جو بھی بیانات آتے ہیں وہ ہے ہارڈ ہٹنگ ہی کر رہے ہیں. ان کو بالکل کسی بھی ہی از ناٹ کمنگ سلو، وہ کسی بات چیت پہ راضی نہیں ہے، کچھ نہیں کر رہے. دوسرا انہوں نے ایک پتہ کھیلا تھا ان کا، اللہ بھلا کرے آپ کا، یہ چال چلی ہے عمران خان صاحب نے ایک بڑی کہ اگر بات ہوگی بھی نا نون لیگ اور پیپلز پارٹی سے، اس کے لیے انہوں نے محمود اچکزئی کو سامنے لے آئے کہ جی پیپلز پارٹی کے رہنما نیچے نیچے فلور کے اوپر رہتے ہوئے کہہ رہے ہیں نہیں جی ہمیں تو کوئی انسٹرکشن نہیں ہے اس طرح کی. وہاں پر خان صاحب نے محمود اچکزئی کو، جو اپوزیشن گرینڈ الائنس ہے، اپوزیشن گرینڈ الائنس کو عمران خان صاحب نے اس کا یہ سیم خان صاحب از پلئنگ لائک پی ڈی ایم. جیسے پی ڈی ایم نے مولانا فضل الرحمان صاحب کو اوپر لے آئے تھے اور کہا تھا کہ چلو ان کی انڈر دا امبریلا آف مولانا فضل الرحمان ہی ول بی دی چیف آف پی ڈی ایم پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ. اس کے انڈر جو ہے، اس امبریلا کے انڈر تمام سیاسی جماعتیں جو اتحاد کر چکی ہیں آپس میں وہ چلیں گی. سیم از دا کیس ود محمود اچکزئی. خان صاحب نے محمود خان اچکزئی کو بنایا چیف اس کا اپوزیشن گرینڈ اتحاد جو الائنس ہے جو بن چکا ہے، جو کہتے ہیں جی عید کے بعد ہم لوگ لائحمل پہ اپنے کریں گے، عمل کریں گے اور ہم لوگ احتجاج کی کال دیں گے. اور سیم عمران خان صاحب نے اچکزئی صاحب کی ڈیوٹی لگائی ہے کہ جی آپ بات کریں. تو پی ٹی آئی کی نیچے والی قیادت تو کہتی ہے نہیں جی ہمیں تو کہا ہی نہیں خان صاحب نے، نون لیگ اور پیپلز پارٹی سے ہم نے بات ہی نہیں کرنی. لیکن محمود اچکزئی کی پتہ دوسری طرف انہوں نے یہ کھیلا کہ محمود اچکزئی کو کہا ہے کہ ٹھیک ہے آپ سارے نیچے پارٹی اندر سے ملتی رہے اور محمود اچکزئی فرنٹ لائن پہ جا کے نون لیگ اور پیپلز پارٹی سے بات کریں. سینئر صحافی اور تجزیہ کار ہیں جی حامد میر صاحب، انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان نے کافی لیت و لال کے بعد محمود اچکزئی کو مذاکرات کی اجازت دی ہے، جبکہ سینئر صحافی محمد مالک صاحب نے کہا کہ محمود خان اچکزئی سمجھتے ہیں کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی سے مذاکرات ان کا آئیڈیا ہے، لیکن عمران خان زبردست چال چلتے ہوئے انہیں سامنے لائے ہیں. یہ بات تو بالکل حقیقت ہے. آپ کو پتا ہے اسٹیبلشمنٹ کے رول کے اندر بھی اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے یا بہت سارے اینٹی پاکستان بھی انہوں نے، محمود اچکزئی صاحب جو ہے انہوں نے بہت سارے کامنٹس دیے ہیں، فلور آف دا ہاؤس پہ بھی دیے ہیں. تو ان کے اوپر تو کافی زیادہ اعتراض تھا. اچانک ایک ایسے بندے کو لے کر آنا اور فرنٹ فٹ پہ کھلانا، یہ میرے خیال سے یہ واقعی میں ایک چال، سیاسی چال ہی ہو سکتی ہے اور تو کچھ نہیں. اچھا جی، ایک نجی ٹی وی کے پروگرام میں حامد میر صاحب نے کہا کہ مولانا فضل الرحمان کو نواز شریف نہیں منا سکے تو شہباز شریف کیسے منا سکتے ہیں؟ مولانا فضل الرحمان موجودہ حکومت کی باتوں میں نہیں آئیں گے. یہ ایک اہم بات ہے. سینئر صحافی بھی ہیں حامد میر صاحب اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی
اگر نواز شریف نہیں منا سکے تو ابھی ریسنٹلی آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا شہباز شریف صاحب کی ملاقات ہوئی تھی، آج محسن نقوی صاحب کی بھی ملاقات ہوئی ہے۔ محسن نقوی صاحب نے کہا ہے کہ یہ کئی دہائیوں پہ ہمارا اس پہ سٹینڈ کرتا ہے، ہمارا تعلق ہمارا نہیں خراب ہو سکتا۔ تو دیکھیں پالیٹکس تو ایک بالکل انٹائر ڈیفرنٹ گیم ہے۔ ذاتی طور پہ تو دیکھیں پولیٹیکل ڈیفرنسز آپ کے ہو سکتے ہیں، لیکن پرسنلی انسان کے آپس میں پرسنل تعلقات اور ہوتے ہیں۔ تو مولانا بھی بڑی ایک اسٹرانگ قسم کی گیم کھیل رہے ہیں۔ میرے خیال سے عمران خان صاحب نے جو محمود خان اچکزئی صاحب کو لانچ کیا ہے نا، وہ بھی اسی لیے کیا ہے کہ ایک چیف ہے وہ پختونوں کا وہ والا محمود اچکزئی، دوسرا پختونوں کی بیلٹ کا جو چیف ہے وہ ہے مولانا فضل الرحمان۔ انہوں نے کہا ہوگا مولانا فضل الرحمان کے پاس تو میرے ڈیلیگیشن بھیج کے اسد کیسر صاحب کو، عمر ایوب صاحب کو، ان سب کو مولانا کے گھر بھیج کے بھائی کوئی فروٹفل رزلٹ نہیں آ رہا۔ لٹرلی جو مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں انہوں نے کوئی 7 مرتبہ یہ بات کہی، لٹرلی آئی واز سرپرائز کہ وہ پریس کانفرنس میں کرنا کیا چاہ رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں جی پہلے ایک بندہ اڈیالہ جیل سے آتا ہے، پھر دوسرا آتا ہے، پھر تیسرا آتا ہے، پھر چوتھا آتا ہے، پھر پانچواں آتا ہے، پھر چھٹا آتا ہے، پھر ساتواں آتا ہے۔ اب آپ یہ سوچیں میں آپ کو یہ 7 گنوا رہا ہوں، انہوں نے اس 1 2 3 4 5 6 7 کے اندر پوری سٹوری بھی بیان کی۔ ہم حیران رہ گئے کہ ہر بندہ آ رہا ہے اور جا رہا ہے۔ جب کوئی سنجیدہ بندہ آ کر مجھ سے بات کرے گا اس کے بعد میں کسی حتمی فیصلے کے اوپر پہنچوں گا کہ میں نے کیا پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ اتحاد کرنا ہے یا نہیں، جو گرینڈ اپوزیشن اتحاد ہے اس کی بات کر رہا ہوں میں۔ اس لیے انہوں نے اچکزئی صاحب کو کہا۔ بہرحال یہ ایک بڑی امپورٹنٹ بات ہے ایک سینئر صحافی کی جانب سے یہ کہا جانا کہ جی ان کے کبھی بھی یہ نہیں ہو سکتا جی کہ شہباز شریف ان کو منا لیں گے۔ ان کا کہنا تھا عمران خان اور محمود خان اچکزئی کی سیاسی جماعتوں سے مذاکرات کی بات اتمام حجت ہے۔ دونوں جانتے ہیں کہ تحریک تحفظ آئین کے نام پر عمران خان کو رہا نہیں کروا سکتے۔ اپوزیشن تحریک تحفظ آئین میں ایک نقطہ عدلیہ کے ساتھ حکومت کی لڑائی بھی ہے۔ پیپلز پارٹی بھی بجٹ کی منظوری کے لیے حکومت کی عدلیہ کے ساتھ لڑائی ختم کرنے کی شرط لگا سکتی ہے۔ یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے۔ پیپلز پارٹی نے آپ نے دیکھا کہ ابھی جتنے بجٹ پیش ہوئے ہیں اس کے اندر میرے خیال سے ایک سولو فلائٹ، اور شہباز شریف کافی پریشان لگ رہے تھے اپنی تقریر میں بھی۔ کل انہوں نے قوم سے خطاب کیا، کافی زیادہ پریشان تھے۔ تو پیپلز پارٹی کیونکہ نہیں مان رہی، اگر پیپلز پارٹی ہی نہیں مانے گی نیشنل اسمبلی کے اندر تو یار بجٹ پاس کیسے ہوگا؟ چاہے خدا کرے آپ پیٹرول 20 روپے لیٹر پہ لیں۔ Why would People's Party support PMLN? Just to make them strong. پیپلز پارٹی اور زرداری صاحب اور بلاول بھٹو صاحب وہ کبھی بھی یہ نہیں چاہیں گے کہ وہ کسی ایسے ایک اچھے اقدام میں نون لیگ کا ساتھ دیں جس میں نون لیگ کے پلر سٹرونگ ہوں یا ان کی پالیٹکس کو سپورٹ ملے۔ یہ عوام اتنی رولی پٹی پڑی ہے نا، یہ بتا دوں آپ کو کہ nobody will care about عمران خان if in اڈیالہ جیل اور ناٹ، یا کتنے مہینوں سے یا کتنے سالوں سے، یا بشرا بی بی کے اوپر ناجائز انہوں نے جو بھی کوئی عدت نکاح کیس جو ہے اس کو اسٹرانگلی کنڈیم کرتے ہیں، بالکل غلط وہ بنا تھا عدت میں نکاح کا کیس۔ اب یہ سارے کیسز، یہ ساری چیزیں سائیڈ لائن پہ لگ جائیں گی۔ اگر ایک نارمل کامن مین کو، کامن پاکستانی کو اگر بجلی کے بل میں ریلیف ملنے لگ گیا، گیس کے بل میں ریلیف ملنے لگ گیا، ٹیکسز کم ہو گئے، اس کے لیے اگر فائنینشیل آسانیاں اگر اس حکومت نے کر دی نا تو پھر چاہے جو مرضی ہو جائے پھر یہ گورنمنٹ چلنی ہی چلنی ہے۔ بھائی عوام کو روٹی چاہیے، روٹی، ان کو یہ سب کچھ نہیں چاہیے کہ خان جیل میں یا دوسرا ہوا۔ خان صاحب نے بھی باہر آ کے یہی سب کرنا ہے، میں تمہیں بھی جیل میں ڈال دوں گا، تمہیں بھی جیل میں ڈال دوں گا، تمہیں بھی جیل میں ڈال دوں گا، سب کو جیل میں ڈال دوں گا۔ خان صاحب بھی یہی کریں گے۔ بہرحال جی محمد مالک صاحب نے کہا محمود اچکزئی کو لگتا ہے مذاکرات ان کا آئیڈیا ہے مگر یہ آئیڈیا ان کا نہیں ہے۔ عمران خان زبردست چال چلتے ہوئے نون لیگ اور پیپلز پارٹی سے بات چیت کے لیے مولانا محمود اچکزئی کو آگے لے کر آئے ہیں جن کے دونوں جماعتوں کی قیادت سے اچھے تعلقات ہیں۔ یہ بالکل ٹھیک بات ہے۔ محمود اچکزئی کے تعلقات زرداری صاحب سے بھی بہت اچھے ہیں، پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ سے بہت اچھے تعلقات ہیں ان کے، اور ان کے مسلم لیگ نواز شریف صاحب سے بھی بہت اچھے تعلقات ہیں۔ ان کا کہنا تھا جی محمود اچکزئی کامیاب ہوئے تو عمران خان کی کامیابی سمجھی جائے گی، اگر ناکام ہوئے تو ان کی شخصی ناکامی کہی جائے گی۔ عمران خان صاحب نے سپریم کورٹ کے کہنے پر مذاکرات کے لیے قدم اٹھایا ہے، اب مذاکرات ناکام ہو یا کامیاب دونوں صورتوں میں عمران خان کو فائدہ پہنچے گا، اس بات میں بالکل کوئی شک نہیں ہے۔ معزز عدلیہ نے کہا تھا جی کہ آپ یہ کریں، تو بہرحال اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو، پاکستان کے لیے بہتر ہو، جو بھی ہو۔ یہ کچھ تھوڑی سی خبریں تھیں، آپ لوگ کو ایڈوانس میں بہت عید مبارک، عید الاضحیٰ کی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ تھینک یو سو ویری مچ فار واچنگ دا ویڈیو۔ اللہ حافظ۔